बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपको बैठक से बराह रास्त खुशामदीद कह रहा हूँ। और आज की बैठक बड़ी मुख्तसर है क्योंकि वो पता नहीं कि इमदाद सुमरो ते सिंध उसको देश निकाला मिल चुका कराची ना मुहब्बत होगी। उल्फत मुगल साहब मरीदी सैर फरमा रहे ने, नूरुल्लाह साहब किधर काम चले गए ने। उनको शो का नोटिस जारी कर दें और फिर मुगल को लीडर उनका जेल में है, वो मरी में तफरी कर रहे हैं। उनको तो कहीं बैठ के कुछ चिल्ला काटना चाहिए किसी जगह पे, कहीं कोई बबूत मार के। चिल्ले के खिलाफ तो तहरीक चल रही है, वो कहते चिल्ला बंद करो, पीटीए वाले खुद कह रहे हैं। तो वो खुद चिल्ले पे चले गए। हाँ, की चिल्ला आज बुशरा से वो कहते हैं जान छिड़ाओ, जादू से जान छिड़ाओ, ये चल रहा है। ये अच्छा ट्रेंड चल रहा है कि यानी पीटीआई में बुशरा बीबी के खिलाफ एक जी और वो साजिश हो रही है। कहा ये जा रहा है, मैंने पूछा या बगावत हो मैंने रही। पता किया तो कहा ये गया कि ये वो ग्रुप है जिसको ये कंट्रोल करती हैं अलीमा बाजी। अच्छा, और दूसरा वो ग्रुप जो कि मिशाल, वो क्या है यूसुफ से, ये क्या नाम है, मिशाल यूसुफ जई से मुतासर जो ग्रुप है ना वहाँ पे केपीके के अंदर, वो ग्रुप जो है वो इस मुहिम के पीछे है। क्योंकि मिशाल जो है वो फ्रंट लेडी है, वो न्यू गोगी है केपीके के लिए, अच्छा, पीटीआई की ना, हाँ। तो वो बीबी को रिप्रेजेंट करती है, बुशरा बीबी को। तो अच्छा, मुझे वो हमारे दोस्त हैं अपने की नाम मोहसिन बिलाल साहब बता रहे थे कि जो फवाद चौधरी साहब एक्टिव हुए हैं ना, ये और ग्रुप है। और जो हामिद खान साहब, अली जफर साहब के वो ग्रुप है अलीमा बीबी वाला। अलीमा बीबी उनके साथ हैं। चलें ये भी डिस्कस करेंगे। वैसे आज जेल में खोसा है ना, लतीफ खोसा, ये बुशरा बीबी ग्रुप है। बुशरा बीबी ग्रुप, ये बुशरा बीबी ग्रुप है। हाँ, अंदर ऐसे सारी तकसीम मतलब ग्रुप ही हुई पहने सारे। सही। अच्छा, अब आज की जो ताज़ा खबर है ना जी, अपना वजाद साहब माशाल्लाह मुबारक हो सर, तुसी चिट्टे कपड़े पहन नहीं, चिट्टे कपड़े नहीं, टक लवा के आए ना, टक लवा के आए। जो ज़्यादा दिनों बाद शेव करोगे तो टक ही लगेंगे। तो चले बहरहाल ये ਇਹਦੇ ਤੇ की गल करनी। लेकिन इमरान खान साहब ने भूख हड़ताल की धमकी दे दी है एक। दूसरा उन्होंने कहा है कि मैं पिछले पता नहीं 1 साल से एक चक्की में बंद हूँ। तीसरा उन्होंने कहा है कि मेरे साथ सलूक ठीक नहीं हो रहा जेल में। काजी फायज़ ईसा हर बेंच में हमारे ख़िलाफ़ बैठ जाते हैं। हालांकि गुलजार साहब की 5 रुकनी जो बेंच था उसका फ़ैसला था कि काजी साहब जो हैं वो पीटीआई या इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ किसी केस में नहीं बैठेंगे। मेरा ख्याल तो उन्होंने राय सी ना कल ही, उन्होंने बेंच तो उठा था। हाँ, बेंच से उठा दिया था। 100 मोटो सी ना काजी साहब ने 100 मोटो काजी साहब ने 100 मोटो लिया था। वो काजी हालात जो थे वो काजी साहब ने 100 मोटो लिया था। वो जिसने कुछ पता नहीं 50 अरब या कुछ 5 अरब रुपए इन्होंने दिए थे अरकान असम्बली को तरक्याती फंड के नाम पे। वो तरक्याती फंड में नाम क्या, 50 करोड़, ठीक है ना? नहीं 50 सर, ज्यादा नहीं सर, 5 करोड़ हो गए। नहीं सर, चलो जितने भी थे वो थे, उसमें उन्होंने 100 मोटो लिया था। मुझे तो अरब का लफ्ज मेरे ज़हन में है, वो 5 अरब थे या 50 अरब नहीं थे, 75 अरब रुपया टोटल मजमूई तौर पे होगा। बहरहाल वो उस पर इन्होंने आज खुद नोटिस लिया था और फिर इनको उन्होंने शामिल कर लिया था, काजी साहब को। और इनके बेंच के जो दूसरे साहब थे, रुकन थे, उनको उन्होंने शामिल नहीं किया था। तो बाद में फिर ये रौला पड़ गया जब उन्होंने सवाल किए कोई 1-2, तो वहाँ बेंच समात के दौरान ही जजों के दरमियान तू मैं हो गई और ये उठ के चले गए। और काजी साहब फिर बाद में उठे तो फिर जनाब हुआ ये था कि ये इन्होंने जाके एक जजमेंट लिखी और उसमें लिखा जनाब ये काजी साहब को, क्योंकि काजी साहब का केस जो है इमरान खान के खिलाफ पेंडिंग है, मेरे ख्याल उस वक्त पेंडिंग था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल वाला, तो इसलिए उनको उनके खिलाफ केस नहीं सुनने चाहिए। हाँ, इस तरह के ऑब्जर्वेशन थी। लेकिन वो सारा कुछ गैर मौसर हो चुका हुआ है। अब तो सुप्रीम कोर्ट वो असल मामला ही खत्म हो गया। और तो और एक और बात भी की है खान साहब ने कि एपीएस सॉरी वो एपीसी में जाएंगे। वो जो भूख हड़ताल वाली बात की है ना आपने, खान साहब जो है वो बाकी तो बातें होते रहेंगी। खान साहब ने ये धमकी ना हुकूमत को नहीं दी, उन्होंने अपनी जमात को दी है। अच्छा है और भाई मेरे कि तुसी करते ही कुछ नहीं, मैं थोड़े से चढ़ के मर जाना।
انہوں نے 2 باتیں کی. ہاں کہ جناب انہوں نے 2 APC میں میری رہائی کی بات کریں. نہیں, انہوں نے 2 باتیں کی ہیں. ان کی جیل میں جو مشکلات ہیں یہ وہ اس پہ میں کوئی نہیں چاہتا, شکایت نہیں کروں گا, شکوہ شکایت نہیں ہے. اور پھر دوسری پھر بھوک ہڑتال کس بات پہ کرنی ہے؟ بھوک ہڑتال قیدی اسی صورت میں کرتا ہے نا جیل میں اس کے ساتھ سن برا سلوک کیا جائے, ٹھیک ہے نا. وہ یہ کہہ رہے ہیں اپنی جماعت کے لوگوں کو, اور تسی کچھ نہیں کرتے, اور میں نے سال ہو گیا اندر پہ, میری بڈھی بھی اندر بیٹھی ہے, وہ موقع نہیں نہ ملتا. اگر اور بیگم عید ناراض ہوتا جیڑی تحریک چل رہی ہے نا, تحریک ہن چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ کہ بی نو ککڑیاں ساڑن دا یا یہ جا موقع وہ جیل چ نہیں ساڑیا جا سکتا, ککڑیاں تو نہیں ساڑیا یا بی نو رہا کرو یا مینو. اے انڈائریکٹلی اپنی جڑی قیادت آ ان کو یہ دھمکی لگا رہا ہے کہ میں نے یہ کریں. فکرہ بالکل لے لو, آپس کی گل ہے, بی بی باہر بیٹھی ہوئی تھی, یہ اڈیالہ میں تھے, ایک گروپ نے جا کے اچکل دی کہ دیکھیے وہ وہاں پہ بیٹھنے سے آپ کی بڑی بےزتی ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. ایک وقت وہ گروپ جو اس نے درخواست دی اور بی بی کو کھینچ کے اندر لے کے آیا, اور بی بی کئی دن اس سے بولنی نہیں ہے, یہ تک نہیں بول دی, ٹھیک ہے, ابھی تک ناراض ہے. مجھے کیوں یہاں پہ رگڑا دلوایا گیا؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ گروپ بندی اندر بڑی اتنی شدید ہے کہ وہ ایک دوسرے کی جان کو آئے ہوئے ہیں. پلیز آپ کنٹینیو کیجیے. بس یہ میرا خیال ہے کہ وہ اپنی جماعت کے لوگوں کو یہ کہہ رہے ہیں میں ہوں بھوک ہڑتال کرنی ہے, کسی کام کوئی نہیں کرتے. اچھا مجھے یہ لگتا ہے, یہ آپ اسی حوالے سے بات ہاں تو شروع کر لو. ہاں, مجھے یہ لگتا ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ ہر چیز میں سے اپنی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ڈھونڈتے ہیں. یہ جو APC ہے سب سے پہلے ان کا اس میں شرکت کا بیان آیا, اور یہ ایک ہی یہ تو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ کل کور کمانڈر اجلاس کے اندر جو ہے وہ آپریشن عزم استحکام کی اپروول دے دی گئی ہے, ٹھیک ہے. یہ بھی ایک میسج ہے سیاسی پارٹیوں کے لیے کہ ہم نے اس سے پیچھے کوئی نہیں ہٹنا, ہم اس پہ آگے ہی جائیں گے. جب ہم آگے ہی جائیں گے, میری بات سمجھ رہے ہیں نا, تو اس کا مطلب ہے کہ ہم کیوں نہ بڑھ کے اڈاپٹ کر لیں. تو خان صاحب نے جانے کا اعلان کر دیا کہ ہم تو APC میں جائیں گے, لیکن خان صاحب نے ساتھ میں وہ جو ارشاد فرمایا ہے, وجہ صاحب آپ اس پہ روشنی ڈالیں. انہوں نے کہا چوئی صاحب غور نال سننا, انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ یہ جنگ اس طرح نہیں جیتی جا سکتی. طالبان سے گفتگو کیے اور افغان طالبان سے. انہوں نے کہا کہ آپ یہاں پہ ان کے ساتھ لڑیں گے, وہ بھاگ کے افغانستان چلے جائیں گے, تو پہلے آپ کو افغانستان کے ساتھ اپنے مراسم اچھے کرنے پڑیں گے. بلاول بھٹو, زرداری اور اسحاق ڈار صاحب موجودہ وزیر خارجہ, انہوں نے تو افغانستان کو جانے کی زحمت ہی گوارا نہیں کی. تو مطلب ہم بیسیکلی وہ کہتے ہیں کہ میرا ویژن بڑا ٹھیک ہے, یہ جنگ جو ہے وہ مذاکرات کر کے پھر جیتی جا سکتی ہے. اور وہ افغان پاکستان میں لا کے آباد کرنا چاہتے ہیں, وہ پوچھ رہے ہیں نا, پھر تسی گل کرنا. جو شخص طالبان کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتا ہے اسے پاکستان کی سیاسی قوتوں کے ساتھ مذاکرات قبول نہیں ہے. ہاں جی, نہیں وہ کہتے ہیں نا کہ وہ کیا بات کہی آپ, ہاں وہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف دے نال موسم تے گل کری ہے. ہاں تو ان کے کیونکہ طالبان کے ساتھ برقعوں کے سائز پہ بات کریں گے یا داڑھیوں کے سائز پہ بات کریں گے, لاٹینیں لگا کے جو ناپتے تھے. پھر آپ کہتے ہیں کہ تم سخت بات کرتے ہو. نہیں عمران خان صاحب کو یہ غلط فہمی ہے ٹھیک کہ وہ طالبان کے مزاج کو یا ان کی سیاست کو یا ان کے نقطہ نظر کو سمجھتے ہیں. انہوں نے صرف ان کے ساتھ وہ جو ہوتی ہے نا ایمبیڈڈ ٹورزم, جس میں وہ کبھی پستول چلا رہے ہوتے تھے, کبھی بندوقیں وغیرہ لگا کے بیٹھے ہوتے تھے, انہوں نے وہ کر رکھا ہے. ہی ہیز نو آئیڈیا کہ طالبان کا فلسفہ کیا ہے, اور طالبان نے جو ہے وہ دوحہ معاہدے کی خلاف ورزی کتنی کی ہے, اور اس کے نتیجے میں پاکستان کے لیے کون سا بڑا عذاب جو کہ ہم نے دبا لیا تھا دہشت گردی کا, وہ انہوں نے وہ دروازہ دوبارہ کھولا ہے مغربی محاذ پہ. I have no doubt that Imran Khan has zero understanding of the ideology of Taliban. ان کو طالبان کی ایڈیالوجی کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے, اور نہ وہ اس معاملے کو کہیں پہنچا سکتے ہیں.
बल्कि मैं मुख्तसर बात कर देता हूँ, इमरान खान साहब का पिछले 20 साल से, जब आपको याद है उन्होंने पहली दफ़ा वज़ीरिस्तान रैली लेके जाने का अमन मार्च अमन मार्च कह लें, हाँ जी, नाम ये दिया था, फैसला किया था, तब से अब तक जो कुछ तालिबान के मामले पे इमरान खान साहब ने किया है या कहा है, उससे पाकिस्तान का नुकसान हुआ है, तालिबान के हाथ मजबूत हुए हैं। इस वक्त भी हमारा सीधा मामला है, हमने तालिबान की गवर्नमेंट को तस्लीम नहीं किया हुआ। 1 2 तालिबान ने हमारे बंदे पाकिस्तान के वहाँ रखे हुए हैं और उल्टा हमसे कहते हैं कि जी ये आपका दाखिली मामला है, ठीक, और वो वहाँ से हम पे हमले कर रहे हैं। और उसमें उन हमलों में भी उनकी अब स्ट्रेटजी तब्दीली तो उन्होंने की हुई है, अब वो शहरियों की बजाय सिक्योरिटी फोर्सेस पे, और दूसरा उनका टारगेट क्या है, चाइनीज वर्कर्स, जिस चाइना के साथ खुद वो सी पैक बात पाकिस्तान, भाई दे वांट ए पीस ऑफ पाकिस्तान। और खान साहब भी वही और बार बार अगर हम तब्दील लगाते हैं। पाकिस्तानी हैं तो हमें खुल के कहना चाहिए कि पाकिस्तान का टुकड़ा तो क्या, हम आपको जीने नहीं देंगे, ठीक, क्योंकि समंदर तक रास्ता जो है वो हमने देना है हाँ, अफगानों को। अगर यानी हमने बहुत पोलाइट, बहुत बरादराना बातें कर रखी हुई हैं, जी हाँ। लेकिन अगर उसका मतलब जो है वो हमारे लोगों को मारना है, हमारे अच्छा, एक बात अफगानिस्तान के रिलेटेड ही जी मैं फरमाइए। कर लूं। बाज लोग होते हैं जो मोहल्ले के अंदर उनको कहते हैं कि त्यान खान या मतलब ज़बरदस्त खान, कि वो हर बात पे जाके ये कहते हैं कि याराना काम है, ठीक है, याराना काम है, ये हमने किया। बुनियादी तौर पे इसको अंदर बैठ के रेडियो टीवी की चूँकि सहूलत हासिल है और ब्रीफ वगैरह भी उसको पहुँचते हैं, वो मतलब कि जो ताज़ा तरीन तहकीकात आई वो आपके इल्म में आ गई होंगी कि इनके पास जो टैबलेट थी वो बरतानिया के किसी नंबर को डाटा कम्युनिकेट करती थी, बस एक ही नंबर के ऊपर, और आगे डिसेमिनेट होता था मुख्तलिफ लोगों के ऊपर। तो इन्फॉर्मेशन तो उनको मिलती नहीं है। तो ਇਹ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਗਰ ਆਪਰੇਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੇ ਫਿਰ ਕਾਹਦੀ ਜੇਲ੍ਹ, फिर कादी जेल है। हाँ, तुसी अपने व्लॉग ਦੇ ਵਿੱਚ सही फरमाया, लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि दोहा में मुज़ाकरात हुए। जब से पाकिस्तान ने अज़्म इस्तेहकाम का ऐलान किया है, तब के बाद से लेके अब तक पहला अफ़गान हुकूमत और पाकिस्तान हुकूमत के दरमियान वहाँ पे इंटरेक्शन हुआ है। उनका वफ्द गया हुआ था, उसने पाकिस्तान की एम्बेसी के अंदर मुलाकात की है, खाने पे गए हैं वो सफ़ीर के घर, और वहाँ पे मुलाकात हुई है और पाकिस्तान ने उनको कम्युनिकेट किया। अच्छा, उसके पैरेलल इंडियन मीडिया के ऊपर ज़मीर काबलोफ साहब जो हैं, प्यूटन के नुमाइंदा हैं ख़ुसूसी बराए अफ़गानिस्तान, उनका इंटरव्यू छपता है और वो ये बताते हैं कि पाकिस्तान के कंसर्न को रूस जो है ना वो बड़ी संजीदगी से देखता है, और हमने अफ़गानिस्तान को कहा है कि आप पाकिस्तान के जो खदशात हैं उनको दूर करें। तो अफ़गानिस्तान ने इस बात पे एग्री किया है कि जो पाकिस्तान से लोग आएंगे ना डिपोर्ट होके, उनको पाकिस्तान के बॉर्डर से बहुत दूर, बल्कि शायद नॉर्दर्न साइड के ऊपर जाके आबाद किया जाएगा, उनको यहाँ पे नहीं रखा जाएगा। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं कोई बर्फ़ पिघली है। मौसूफ के कान में बात डल गई, यारा नहीं काम है ना, उनसे मुज़ाकरात हो रहे हैं, हमने उनको एंगेज किया हुआ है, उन्होंने हमें एंगेज किया हुआ है, गारंटर रशिया और चाइना इस एंगेजमेंट के। इस सिचुएशन से यही लग रहा है। वो अंदर बैठ के देखे ना कितना बड़ा विजन है, उसने कहा कि जनाब उनके साथ तबू पे, ये बहुत कनिंग आदमी है। मतलब एक एक्टिविटी जो डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर जारी है और जिसको इन सो मेनी वर्ड कोई गवर्नमेंट कहना भी नहीं चाह रही, ना अफगानिस्तान की ना हमारी, वरना कितनी बकबक हो रही थी अफगानिस्तान की तरफ से। वो ज़बील्ला मुजाहिद नहीं संभाला जा रहा था, बाकियों को तो छोड़े, सही, ठीक है ना, लेकिन खामोशी है उधर भी, पाकिस्तान की तरफ से भी खामोशी है, हमारे अखबारात में भी कुछ, इसका मतलब कोई एक्टिविटी हो रही है जिसको हुकूमतें भी बयान नहीं करना चाह रही, उसको भी पता है, उसने फौरी तौर पे क्रेडिट क्लेम कर लिया कि ये मेरा विजन। लेकिन इससे पहले कि आप कोई बात करें फर्दर, सईद चोई साहब लगता नहीं रात सुते नहीं?
ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਰ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਹੈ ਉੱਥੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵੇਖਦੇ ਰਹੇ ਨਾ। ਹਾਂ ਚਾਚਾ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਵੇਖਦੇ ਰਹੇ? नहीं मैं सुता अच्छा नहीं थोड़ी ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਨਹੀਂ। तेरी आंखों में लाल धागे हैं, रात किसके नसीब जागे। अक्का लाली हुंदी है ना ये गैरत दी निशानी ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਡੀ ਲਤੀਫ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। आप ਕਿਸਕੇ ਨਸੀਬ ਜਾਗੇ हैं, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਨਸੀਬ ਸਵਾਂਦਾ ਰਿਹਾ। लोरी दे दे। गैरत से मुझे ख्याल आया कि क्या आप तहरीक इंसाफ में शरीक होना चाहते हैं? उनका गैरत से तहरीक क्या इंसाफ। मतलब तहरीक इंसाफ का गैरत से सर क्या ताल्लुक? क्या कर दिया था आपने? अल्लाह मतलब उल्फत नहीं है आज मौजूद यहाँ पे। तंज कीता। अच्छा सर प्लीज कैरी ऑन अबाउट तालिबान। तंज़े माकूस उल्टी गल। अच्छा अच्छा देखिए, माकूस के इसी इस्तेमाल तक रहिएगा। ओके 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 अच्छा भैया, अल्लाह करे हुन किसी ने समझ ना आई हो। जो मैं आपसे अर्ज करना चाह रहा हूँ जी। ये है कि ये जो अफ़गानिस्तान का 1979 25 दिसंबर को मामला शुरू हुआ, ये रूस के साथ शुरू हुआ था ना। उस वक़्त रूस काफिर था ना। हाँ जी अब रूस गारंटियां देता है तालिबान की, हाँ जी हैं? अब रूस अहले सुन्नत वल जमात हो गया है। तब वो काफिर था। नहीं हुन अब ते अब कहते नहीं कि हम चीनी 70 जो- में अब बार्टर किया करते थे। चीनी जो है वो चिल्ला लगाने लगे हैं। हाँ की करिए। जो मैं आपसे अर्ज करना चाह रहा हूँ वो ये है कि हमें अपने मुल्क के मुफाद के साथ इस तरह के, मैं एहतियात सिर्फ इस्तेमाल जी कर जी रहा हूं, जी इस तरह के अनवाइज लोगों के पीछे नहीं लगना चाहिए। बड़ी डंग टपाऊ पॉलिसी हुंदी साडी। होती होगी, लेकिन ये मैं आपसे अर्ज किए दूँ कि इस मुल्क में वो हल्का मौजूद रहा है, और भाई रिजवान अजीज चूँकि हमारे बड़े हैं तो वो हमें गवाही देंगे। जो जब नेक मोहम्मद ने हमारे 8 फौजी शहीद किए थे ना, ਅਸੀਂ ਨੂੰ ਹਾਰ ਪਏ ਸੀ। उससे पहले डरवाए थे, जब उन्होंने 18 मई को जो हाथ डाला था ना उसको 2004 को, फिर वो ज़मीन से उठा नहीं। बैतुल्लाह महसूद को जो हार हमने डाला था ना, फिर वो समेत चारपाई और मालशिए के और हाँ जी। एंड दीगर जो हाँ मशरूबात वफ़ाक़ात होते हैं, ये मैं इस्तिलाहन कह जी रहा हाँ जी हाँ जी हाँ। हूँ। उसके साथ ही गया था वो, नहीं नहीं वो ट्रंक भी पिया सी डॉलरां दा। उसी पे लड़ाई हुई थी। हाँ वही तो लड़ाई हुई सी यार। उसी पे कैसी लड़ाई बात। हुई थी। हाँ जो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ वो ये है कि ये बहुत संजीदा मामला है। ये हमारी बच्चियों के स्कूलों का मामला है। ये हमारे केपी के जो है वो इंटेग्रिटी का मामला है। ये हमारी सरहद की इंटेग्रिटी का मामला है। तालिबान खुलेआम कह रहे हैं कि वो ड्यूरल लाइन को इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं मानते। पाकिस्तान का 1947 से मौक़िफ़ है कि ड्यूरल लाइन इंटरनेशनल बॉर्डर है। ठीक है, तालिबान ने ना 95 से 2001 तक माना और ना वो आज मान रहे हैं। अगर कोई कोई समझता है, भी अफगान हुक्मरान नहीं मानता। कोई हुक्मरान वो इसलिए हम एक्सक्लूड क्यों करें किसी को या इंक्लूड क्यों करें? नहीं मैं तो ते- ये कह रहा हूँ कि 1928 ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਫਿਰ तक ਆਇਆ किसी ਜੇ ਗੌਰੀ ਵਾਲਾ ਹੈਗਾ ਫਾਰਮੂਲਾ। हाँ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨਾ ਮੰਨੋ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਕਾਬਲ ਸਾਡਾ। ਹਾਂ ਫਿਰ ਇੰਜ ਹੀ ਹੈ ਨਾ। नहीं लेकिन ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕੀਤਾ ਰੱਖਿਆ। वंस इन द हिस्ट्री तो रहा है ना। हाँ तो सीधी बात यह है कि ये कहना ना, अब आप मेरे मुंह से क्या निकलवाना चाहते नहीं, मैं कुछ मैं ये अर्ज किए दे रहा हूँ कि 20 साल हमने तालिबान को जो सपोर्ट किया है ना 9/11 के बाद, जी उसने हमें हमारी अंदरूने खाना। नहीं, उससे हमने हासिल क्या किया वैसे बाय द वे? हमने अपनी आत्मा रो ली है। हाँ दुनिया में हमारी साख जाती रही है। खत्म हो गई। कोई हमारे पे भरोसा करने को तैयार नहीं है। हाँ अमेरिका और तालिबान के पास क्या है हमें देने को? और आखिरी काम ਅਸੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਾਰਗਲ ਤੇ। हाँ, उसके बाद भी करते रहे। उसके बाद तो बहुत ही ज्यादा किया है। ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ उसके बाद हमने बहुत कुछ किया हुआ अब है। आप अंदाजा करें कि you can say, एक ठीक है। बात मुझे फॉरेन ऑफिस के एक दोस्त ने बताई। ਉਹਦੀ मेरे तक क्या नहीं की करने साहब। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਰਫ ਕਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਵੀ ਜੁਮਲਾ ਹੀ ਲਓ। मुझे फॉरेन ऑफिस के एक बंदे ने बात बताई कि यार आपको ना मीडिया बताता है ना आपके इंटेलेक्चुअल बताते हैं मुजाहिद मसूद जैसे कि अमेरिका में हमारे साथ कोई बात करने को तैयार नहीं है। एडिशनल सेक्रेटरी से ऊपर का बंदा हाँ। तो उनसे बात करने को तैयार ठीक है नहीं ना। एक डोनाल्ड लू टाइप का कोई बंदा होता है
اسسٹنٹ سیکرٹری لیول کا, وہ آپ کو بھیج دیتے ہیں اچھا یار انہوں نے سفیر کو بھگتا دے, کہتے ہیں یار اصل کرائسس یہ ہے ہاں کہاں پہ آپ کے پاور کوریڈورز کے اندر رابطے ہوتے ہیں یا اعتبار انجی گواچ دے نا سر, ٹھیک ہے وہ کہتے ہیں وہ کوئی engage یاراں کرنے کولو کو یار گواچن لگ پے نے سر سوری سر وہی گل یہ افغان ہاں وہ بیسیکلی تو وہ جو ارشادات جیل سے ہوئے نا ہاں جی وہ ہڑتال تو شروع ہوئے تھی. ارشادات سے. سر میرا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب یہ جو بات کر رہے ہیں کہ ہمیں افغانستان کے ساتھ انگیج کرنا چاہیے, یہ عمران خان صاحب بہت سوچی سمجھی سازش کے تحت, کیونکہ عمران خان صاحب نے طالبان کے ذریعے جو مفاد حاصل کیا ہے اس پہ کیسے کمپرومائز کریں گے. یہ آج ان کی جو حکومت ہے خیبر پختونخوا میں, یہ کن کی مرہون منت ہے؟ ٹی ٹی پی کی. جب عمران خان کے دورے حکومت میں وہ 5-6 ہزار لوگوں کو ریلیز کیا, وہ تو ملیٹنٹ تھے, بعد میں ان کی فیملی نہیں فیملیز تھی ان کی, پھر اس کے بعد پھر وہاں سے وہ بارڈر جب کھولا گیا لوگ آئے گئے اور ان لوگوں کا آپ نے ایک سیاسی فائدہ اٹھایا. اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو بات کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں جی الیکشن کمپین کے دوران ہم تو اپنے حلقوں میں نکل نہیں پائے کیونکہ وہاں پہ غلبہ تھا ان کا مسلح افراد کا. ایون کہ ابھی بھی وہ کہتے ہیں کہ جو جنوبی اضلاع ہیں خیبر پختونخوا کے, کہ وہاں پہ تو آپ شام کے بعد آپ باہر نکل ہی نہیں سکتے, آپ کے تھانے جو ہیں وہ بند کر دیے جاتے ہیں. تو خیبر پختونخوا میں کس کی حکومت ہے؟ عمران خان صاحب کی حکومت ہے, اور عمران خان صاحب اس کے بینیفیشری ہیں. عمران خان صاحب کبھی نہیں چاہیں گے کہ ان کا یہ جو ملیٹنٹ ونگ ہے, بیسیکلی ٹی ٹی پی تحریک انصاف کا ملیٹنٹ ونگ ہے, وہ نہیں چاہیں گے کہ کبھی یہ ونگ جو ہے وہ کمزور پڑے اور ان کے خلاف آپریشن ہو. وہ بیسیکلی ڈائیورٹ کرنا چاہتے ہیں اس کو کہ جی آپریشن رک جائے, آپ اس کو انگیج کریں. اب آپ بتائیں کہ کیا ایک بندہ بندوق لے کے آپ کے سامنے بیٹھا ہو تو آپ اس سے بات چیت کریں گے؟ ہو ہی نہیں سکتی. بندوق والے سے آپ کوئی نیگوسیشن کر ہی نہیں سکتے, کیونکہ وہ تو ہر بات میں یہ کہے گا کہ یہ ہے نا میرے پاس. تو سر بندوق والے سے بندوق کے ساتھ ہی نپٹا جائے گا. یعنی خان صاحب کو بندوق کھوئی جان لگی. ہاں, خان صاحب کی یہ جو بندوق والا ہاتھ ہے اس کو توڑنا پڑے گا, ٹی ٹی پی کو توڑنا پڑے گا, ٹی ٹی پی کو ختم کرنا پڑے گا, اور وہ ختم کرنے کے لیے طاقت کا ہی استعمال کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ اور میرا خیال ہے اور کوئی آپشن نہیں ہو سکتا ہے. اور بڑے آرام اس سے پہلے کیا نا, آپ نے کیا نہیں ہے. یہ اے پی ایس کا جو سانحہ ہوا تھا اس کے بعد آپریشن ضرب عضب سٹارٹ کیا گیا. لیکن نہیں دیکھو نا گل ہے جان چھڑائی 6 مہینے پہلے ہو چکا تھا, جان تو چھڑائی نا ان سے شروع ہو گیا تھا. اچھا جی وجاہت صاحب وہ بات کر لینا تو میرے سوال آ گیا تھا, میں کہ میں تمہیں پہلے جواب دینا تسی بھی دے دینا بھاویں. یار یہ خالی عمران خان دے قصور ہے, باجوے دا تے فیض دا کی کرنا ہے. میں نے ابھی میں تے جڑی مسئلہ ہے عمران صاحب تسی چاہتے ہو کہ پورے نام لے جان. میں حالے ہون نہیں کیا کہ جڑے بارڈر کھولے سی سر, وہ چائے کا کپ, ہاں جی جناب فیض حمید صاحب لذیذ, ہاں ٹھیک ہے, فاتح کابل, ہاں سر ان کی مہربانی ہے. جناب باجوہ صاحب کی مہربانی ہے جو پاکستان کو یہاں تک لے کے گئے. بلکہ باجوہ صاحب نے تو ماشاءاللہ کیا اس کو الفاظ کہے جا سکتے ہیں یار ویژن ہی نہیں ہوندا کہ انہوں نے صرف اچھا اپنی میرا ذات کے ایسا سوال ہے, پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا ہے. ویژن ہوتا ہے سیاستدانوں کا. ایگزیکٹلی. اچھا پھر معافی دے رہے ہو نا یار, بات یہ ہے لوگوں کی تربیت ہی ٹیکنیکل ہوتی ہے. دیکھیے یہ بات آج نہیں, 1900. اچھا ایسا مطلب پھر عمران خان صاحب نے باجوہ صاحب نے تو فیض نو گلی لایا, وہ گلی لگ گئے, کیونکہ عمران خان صاحب کی تو طالبان کے ساتھ محبت جو ہے وہ کوئی ڈھکی چھپی تو نہیں تھی, نہ 2011 میں جلسے سے پہلے اور نہ بعد میں. آپ بھائی شکیل نے بات کو لے گئے فیض اور باجوہ صاحب کی طرف. جی میں اس میں کچھ اور نکات اگر آپ جی جی پلیز تو ذرا اظہار کرنا چاہوں گا. دیکھیے اے این پی جو ہے وہ عزم استحکام کے خلاف بات کر رہی. ہاں مولانا فضل الرحمان نے تو اتنی ڈینجرس بات کہی ہے کہ جی میں جنوبی اضلاع میں امارات اسلامی کا قیام دیکھ رہا ہوں, اور ہم تو پورے پاکستان میں امارات اسلامی چاہتے ہیں. یہ کس کو طالبان کو دامن ڈالے جناب, یہ ملک جو ہے یہ ہمارا بھی ہے. فضل الرحمان صاحب آپ کے ابا نے تو یہاں تک کہا تھا کہ ہم پاکستان بنانے کے گناہ میں شریک نہیں تھے. ہاں نہیں نہ لوگ کی فیصلہ کریں گے, اپنے ووٹ کے ذریعے فیصلہ کریں. ووٹ کے ذریعے بھی لوگ جو ہے اس ملک کی جو ٹیریٹوریل انٹیگریٹی ہے اس پہ تو نہیں بات کر سکتے, نہیں کر سکتے. اس ملک کے نظام حکومت نہیں بات کر سکتے. جی ہاں جی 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 بالکل. عمران خان صاحب جن لوگوں کو واپس لے کے گئے تھے ان لوگوں کو عمران خان صاحب واپس لے آئے حکومت کے بلبوتے کے اوپر.
ਉਹ ਤੇ ਹੁਣ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉੱਥੇ। ਮੌਲਾਨਾ ਫਜ਼ਲੁਰ रहमान साहब ने ਜਿਹੜੀ ਸਿਆਸਤ ਕਰਨੀ, ਜਿਹੜੀ ਨਕਲੋ ਹਰਕਤ ਕਰਨੀ ਹੈ, وہ اسی صوبے کے خیبر پختونخوا میں کرنی عرض ہے۔ کروں میں ایڈا جگرا نہیں ہے کہ انہوں نے مخالفت کر سکا۔ یہ جو 1.5 لاکھ بندہ لے کے جس کی ہمیں دھمکیاں دیتا ہے مولوی کہ میں چلوں گا کراچی سے سکھر سے اور میں اسلام آباد آؤں گا، وہ لے کے ادھر جائے نا، ادھر لے کے جائے نا 1.5 لاکھ، ہاں جب دل چاہتا ہے اسلام آباد پہنچ جاتا ہے۔ تو اسلام آباد والے ڈک لینا۔ ایک بات یہ ہے میرے بھائی، تو یہ ہمارے ملک پہ چڑھائی جب کرتا ہے اس کو خانہ جنگی نہیں ہوتی۔ لیکن سانو وہ تو بڑا چنگا لگتا ہے جدوں وہ آزادی مارچ عمران خان کے خلاف کرتا۔ مجھے سر اجازت دیجیے گا۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ میں نے جب وجاہت بھائی نے یہ بات میرے سے کی تو میں نے انہیں کہا کہ وہ مولانا کا بیان میں نے بھی سنا ہے، مولانا کے بیان کا پرسپیکٹو درست نہیں ہے، تو میں اپنی جگہ میں نے کہا کہ میں بھی اپنا نقطہ نظر دہرا دوں کہ وہ جو ہے مولانا نے جو پاکستان میں امارت اسلامیہ کی بات کی ہے اس کا یہ والا پرسپیکٹو نہیں ہے۔ ہماری امارت کیا ہے؟ حکومت ہے، ہماری اپنی حکومت اسلامیہ ہوگی، ان کی اپنی حکومت اسلامیہ ہے۔ دیکھیے اصل جو بات ہے وہ یہ ہے کہ مولانا جو ہے ان کو کے پی کے سے مکمل دیس نکالا دیا گیا۔ دو باتیں جس کی طرف میں توجہ چاہ رہا ہوں اپنے احباب کی وہ یہ ہے، وہ ہوئی ہے، ایک کے پی کے کی خاتون ہے، مجھے ان کا نام بھول گیا، دوسرا نبیل گبول صاحب۔ نبیل گبول صاحب نے اپنے انٹرویو میں دھڑلے سے فرمایا ہے کہ ہمیں سینٹرل پنجاب کے اور کے پی کے دوستوں نے بتایا ہے کہ انہوں نے صرف نتائج وصول کرنے کے لیے 5 کروڑ سے لے کے 30 کروڑ روپیہ تک ادا کیا ہے۔ اب کس کو ادا کیا ہے؟ کینڈیڈیٹس نے اپنے جیتنے کے نتائج وصول کرنے کے لیے، اس کی کاپی لڑنے کے بھی پیسے دیے ہیں، ہاں الیکشن میں جو ہے جتنے کے بھی پیسے دیے ہیں، اور نتائج وصول بھی ان پیسوں پہ ہوئے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ پیسے، اچھا اگر یہ ہوئے ہیں، اور بھی تو بہت ساری قوتیں تھیں نا، میں کسی کی طرف اشارہ نہیں کر رہا، تسی ضرور کرنا ہے۔ ہاں یس، آزاد کشمیر باجوہ صاحب کے دور میں وہ ایک بدلتا سی افسر جس کا ہم نام لیں گے تو پھر ہم چک لیے جائیں گے، ہے نا؟ اسی نام ہی لے رہے ہم نے کوئی 40 روپے کا نام لیا۔ پائن تواڈے کول تے ہمت ہونی ہے، میرے کول تے ہن ہمت بالکل نہیں ہے کہ تواڈی۔ وہ نہیں تواڈے نال کی ہویا سر؟ کچھ بھی نہیں ہویا، میں نہ کریا کرو۔ ابھی تو تانوں راتی چاواں پیاندے رہنے رہن دے۔ ابھی تو آپ 3-4 عمریں اور کر سکتے ہیں۔ نہیں سر، میرے اندر کوئی ہمت نہیں، اللہ کی قسم۔ یار مولانا کی یہ باتیں آپ ہمارے کہ مولانا نے ایک اور وہ آخری فکرہ کہہ نہیں، بس میں بھی انہوں نے بھی ٹاڈی سنت پوری کر رہی ہے۔ اچھا، مولانا نے اس پریس کانفرنس میں ایک اور بہت اہم بات کی ہے۔ انہوں نے کہا جناب کے پی کے خیبر پختونخوا کے جو ترقیاتی پروجیکٹس ہیں تمام، ان تمام کا 10% یہ ان دہشت گردوں کو دیا جاتا ہے۔ اور کیسے دیا جاتا ہے میں بتاتا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ بات پھر آگے، اور پھر وہاں وہ خود جو گنڈا پور کا جو حلقہ ہے وہاں پہ باقاعدہ دہشت گردوں کو پیسے جاتے ہیں۔ تو پھر اور کام کی مخالفت کیوں کر رہے ہیں؟ نہیں، وہ فیس کیا لیں یار، بدماشی فیس کہ ہمارے سر وہ تو ان کی طاقت ہے، گل سمجھو۔ پاکستان تحریک انصاف کی ہم بھی تو حجب ملی سے کام لے رہے ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے، یہ سارے سر معاملے۔ اچھا میں یہ لوکل اخبارات یا لوکل جگہوں کے اوپر کے پی کے اور ڈیرہ اسماعیل خان میں یہ خبریں چھپتی ہیں کہ فلانا اغوا ہو گیا، فلانا اغوا ہو گیا۔ یہ اغوا اغوو کوئی نہیں ہوتے، یہ میں بات بہت پہلے عرض کر چکا ہوں۔ یہ باقاعدہ پلاننگ کے تحت جاتے ہیں اور ان کو واپس لانے کے لیے کے پی حکومت کے خصوصی فنڈ سے پیسے دیے جاتے ہیں طالبان کو۔ اور یوں وہ جو مولانا فضل الرحمان نے کہا نا کہ 10% ترقیاتی بجٹ کا ادھر جا رہا ہے، ان کے بجٹ کا، وہ یوں جاتا ہے۔ نہیں وہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا، وہ والے، وہ سرکار جو ہے وہ نہیں دے سکتی۔ کوئی ایسا ہیڈ ہے ہی نہیں، کوئی ہو ہی نہیں سکتا کہ سرکار، آپ کو یاد ہوگا کہ وہ جب بحری قزاق پکڑ لیتے تھے جہاز، تو وہ پیسے حکومت پاکستان دیتی تھی کسی نہ کسی طریقے، لیکن جاتا وہ برنی تھا، کیا نام تھا اس کا، انصار برنی، ٹھیک ہے نا، اس کے ذریعے یا پھر
ये ह्यूमन स्मगलिंग में ये जो हम उस वक्त भी कहते थे सर कि ये सर बड़ा सर मशकूक है। सर ये जो 10% है ना, इसीलिए इसी तरह दिया जाता है जैसे एमपीए ठेकों के पैसे लेते हैं, अपना उनका परसेंटेज होता है, एक्सचेंज का होता है, एसडीओ का होता है, ओवरसीज का होता है, डिविजनल अकाउंट्स ऑफिसर का होता है। ये उसी तरह उनके लिए 10% पहले अलग कर लेते हैं, भाई ये ले, हमें पुरअमन तरीके से काम करने दें, ये वाला आप ये अपने पैसे रखें, हमें जो पहली किस्त आई है उसका 10% ये पकड़े, जब दूसरी किस्त आएगी उसका 10% दे देंगे। जैसे जैसे वो डेवलपमेंट होती जाती है उस अंदाज से उनको 10% दिया जाता है। इस तरह का तरीकाकार को उन्होंने इख्तियार किया हुआ है। ज़ाहिर है पीछे जब हुकूमत है, सर उसमें एक और चीज़ जब हुकूमत है, एक बात अर्ज कर, हुकूमत खुद चाहती है कि जब इनको दे, ठीक है ना, एक तरह से उनका आप अगर लगा दें कि फतूह लगा हुआ है, ठीक है ना, फतू अच्छा इसमें अच्छा, मैं इस पंजाबी अपना ये जो है ना इस वक्त जो ऑपरेशन ज़रबे अज़म के अज़्म इस्तेहकाम के साथ साथ जो पैरेलल एक चीज़ हो रही है जिसकी ज़्यादा खबर नहीं आई, वो ये है कि अफ़गान मुहाजिरीन को वापस भेजने का गैर कानूनी मुहाजिरीन, कानूनी नहीं, दूसरा मरहला शुरू हुआ है। ठीक है, और उसके तहत 8 लाख मजीद अफगानी वापस धकेले जाएंगे। ठीक है, 5,40,000 पहले मरले में गए थे, फिर दूसरे झटके के अंदर 6,40,000 या 6,30,000 हो गए। इमरान खान साहब जो ठीक है, धमकी लगा रहे हैं हाँ भूख हड़ताल की, हाँ। एक इधर ऑपरेशन के खिलाफ एहतजाज तो नहीं कर रहे अपने नहीं, लोग? ऑपरेशन तो उन्होंने किया जाके। अच्छा, अब मसला ये है कि हाँ। 5,40,000 गए, क्योंकि देखो ना जितनी धमकियां इमरान खान साहब ने दी हैं कि जी 71 दोबारा हो जाएगा, वो हो जाएगा, वो भी इन्होंने किया कि मैं अपना मरियम नवाज शरीफ ख़ाया आसिफ ने स्टेटमेंट्स इस तरह की दी हुई हैं, मैं केपी की जो गवर्नमेंट है खैबर पख्तूनख्वा की अली मीन गड्ढा पर कहूँगा इनके खिलाफ भी मुकदमे दर्ज करें, क्योंकि पंजाब हुकूमत ने किया। ये जो लोग हैं, हाँ, ये जो आए हुए हैं, जो कह रहे 40,000 लोग आएंगे वापस, उनमें 40 लाख आएंगे, 5 लाख मिलिटेंट हैं उनमें, खुद इन्होंने कहा हुआ, वो एक तरह से मुक्ति वाहिनी है इसकी। 5 लाख मिलिटेंट के 5,000 40,000 थे, 7,000 मिलिटेंट। नहीं नहीं 40 लाख की जो बात कर 40 लाख की बात की थी ना उसमें। नहीं इमरान खान ने जो हाँ, पहले की थी हाँ, वो 40,000 फैमिली वाले थे। सॉरी माफी चाहना, हाँ। मैं आज पता नहीं क्यों ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਲੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਰ ਰਾਤੀ ਅਰਬ ਜਦੋਂ ਕਰੋੜ ਤੁਸੀਂ ਜਾਨੇ ਕਰੋੜਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਅਰਬ ਦੇ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਰਸੀਦ ਜਗਾਓਗੇ ਤੇ ਲੱਖਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਫਿਰ ਇਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋਗੇ ਨਾ। ਸੌਰੀ ਹਾਂ, ਮਾਫੀ ਚਾਹਨਾ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਸਿਰ ਸੋ ਜਾਏ। ये तेरा ओए होए शेर आ गया जिसते शेर आ गया। और किसी के गम में वकार खोना, कोई सुनेगा तो क्या कहेगा, ये तेरा रातों को उठ उठ के रोना, कोई सुनेगा तो क्या कहेगा। हाँ, ये उड़ी उड़ी से रंगत जे नहीं ये नहीं है, तेरी सब कोई कह रहे क्या हैं, तेरी कहेगा। रात का फसाना माना के आगे माना के जमाना चढ़ते शबाब का है, लेकिन जमाना बहुत बुरा है, ये तेरा रातों को जागना और दिन को सोना, कोई सुनेगा तो क्या कहेगा। कहाँ थे आप बुरी आदत है। जमाने के बाद आए, कहाँ थे आप चौधरी सही सर कहाँ थे आप जमाने के बाद आए हैं, मेरे शबाब के जाने के बाद आए। नहीं वो नंदा शबाब अच्छा हो रहा है। नहीं सर अच्छा आ सर कंप्लीट करें गल शायरी दे चली गई। ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਮਿਲੀਟੈਂਟ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ 40,000 लोग आएंगे और उनमें 5,000 मिलिटेंट, 5,000 मिलिटेंट थोड़ी होते हैं, बहुत होंगे वो एक ही मुकम्मल सामने अगर आंदा। ट्रेन हो तो वो तो फिर इनकी फोर्स तो ये मेरा ख्याल है वो जड़ी बार धमकी लाते हैं जो ना धमकी लगाते हैं ना कि जी वो ये यही मुल्क लगाते हैं। फिर वेख लो आपने वो 71 में ये किया था तो फिर वेख लो, ओड़ा वेख लो है ना। मेरा ख्याल है कि ये तालिबान के अच्छा अब जो नेगोशिएशन की बात हम कर गलत रहे नहीं हैं, कह रहे। अब अगर नेगोशिएशन की बात कर रहे हैं हाँ फिर वो तो हर जगह अपना निज़ाम नाफज करना चाहते हैं। जो तालिबान है वो तो कहते हैं जनाब, मैंने खुद उनको सुना हुआ है, मेरी बात हुई है, पुरानी बात है बहुत, तो वो तो कहते हैं जनाब अगर पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम हुआ तो फिर सरहदों की ज़रूरत ही नहीं। अच्छा जी, हाँ जी, और अगर पाकिस्तान में अगर पाकिस्तान हिकमत यार यहाँ यूनिवर्सिटी में खिताब करके ये गया हो उस वक्त, जी हाँ, हिकमत यार उस उनसे वक्त कहा बात फिर करके हम गया हो जब वो साहिब हमारे बाबा जो हमारे है मरहूने बच्चे मिन्नत थे, देते हैं। उनसे यही सवाल किया था ड्यूरल लाइन वाला। उन्होंने कहा जनाब अगर पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम हुआ तो हम तो एक हैं। फिर तो सरहदों की ज़रूरत ही नहीं।
अगर सऊदी पाकिस्तान अरब के सरहद में मुकाओ। अगर पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम ना हुआ हाँ तो फिर सारा पाकिस्तान हमारा है। ਉਹ ਇੱਥੇ ਕਹਿ ਗਿਆ मफहूम उसका ये ਤੇ था ਸਲੂਟ ਮਾਰੋ ਨਾ ਫਿਰ ਪਾਕਿस्तान ਦੀ ਫੌਜ ਨੂੰ, कि मारना चाहिए था। ਪਾਕਿस्तान ਦੀ ਫੌਜ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਤਜਰਬੇ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ये KPK में वो जो अपना भत्ताखोरी कह लें कि या उनका वो 10%, सर एक मीटिंग में अली अमीन गंडापुर साहब जब ये चीफ़ मिनिस्टर बने तो वहाँ पे ये मौजूद थे और ताकतवर भी मौजूद थे। उस मीटिंग में इन्होंने ये एडमिट किया कि इनके अपने ज़िला में डेरा इस्माइल ख़ान में ये सिचुएशन है कि ये अपनी ही फसल तब तक नहीं उठा सकते जब तक ये उनको भत्ता न दे। एपिक्स कमेटी की मीटिंग थी यार महमूद खान उसके अंदर इसने बकायदा शिकायत सारे लगाई देते हैं थी सब की सब। कोर कमांडर को एपिक्स कमेटी की मीटिंग में ये कहा गया, गंडापुर है, मैंने इसकी मैंने शिकायत मैंने लगाई। दानिश्ता ये नहीं कहा था, मैंने कहा ताकतवर वहाँ पे मौजूद थे। अच्छा, ये इससे पहले वो जो रात वाली मुलाकात हुई थी ना, हाँ जी रोज़ अच्छा उसमें भी ये बात की गई थी। हाँ। उसमें भी ये बात हुई थी। तो और दूसरा इसमें ये जो दहशतगर्दी है सर, इसमें एक और फैक्टर भी है, उसको भी देखना पड़ेगा। ये अभी जो हमने अफ़गानिस्तान और ईरान का बॉर्डर ये फ्रीज किया है, हुआ है। वहाँ पे जो स्मगलिंग ख़त्म हुई है, हाँ। ये उसका भी तो असर हो सकता है ना साथ। हाँ हो सकता है। अरबों अरबों खरबों की दिहाड़ियाँ वहाँ पे। अच्छा यार एक और गल एक गाड़ी की ट्रांजैक्शन हाँ। पे, एक गाड़ी यार वो इसको तो सरदार साहब छोड़िए। अक्सर जो बताते हैं हाँ। कि एक गाड़ी पे करोड़ों रुपया जो है वो। सर इसको छोड़े, आप करप्शन का लेवल देखें कि वो जो कंधे के ऊपर लाद के इन्हीं के पास ही रहे, मेरे पास ये माइक अच्छा है, ठीक है। कंधे के ऊपर उठा के सामान जो एक दफे दिन में एक मरतबा परली तरफ जाता है और एक मरतबा इधर आता है, वो दिन का कितना कमाता है? पता नहीं। 35 से 40 हजार रुपया। अच्छा ये लेबर है पाकिस्तान में किसी जगह पे दस्तयाब, वो तो खा जाएगा, तो पे आएगा, बम बन के ला जाएगा। हाँ। आप देखिए ना, किसी यहाँ के पे छापे में हाथ नहीं मारना। लाहौर के अंदर एक मजदूर जो है वो सारा दिन धूप में काम करता है और उसको मिलता क्या है? 1000 से 1500 रुपया। और वो एक चक्कर सर के ऊपर वो लाद के इलेक्ट्रॉनिक गैजेट उधर यहाँ से सीधा। आटा लेके जाता है, वहां से गैजेट लेके आता है और दिन का 35 से 40 हजार रुपया कमाता है। यार कोई फेयरनेस होनी चाहिए यार। स्मगलिंग की असली तो इस बरकत समय है। मैं जो गुजारिश करना चाह रहा था अल्लाह ना, माफ बड़े करे। हाँ। अदब के साथ हाँ। और एहतियात के साथ, ये अभी ये जो स्मगलिंग ख़त्म की गई है उसकी एक कीमत है जो हाँ। अभी हम पे कर रहे हैं। ठीक वो आर्मी चीफ साहब भी पे कर रहे हैं, हाँ। क्योंकि उन्हीं का इनिशिएटिव है, हाँ। उन्हीं का है। हाँ। अगर वो ना करते तो खुदा की कसम ये होना ही नहीं था, हाँ। क्योंकि हाँ ठीक जिनको है रोकना था बस वही रोक बस सकते हैं। बस आपको कसम खाने की जरूरत नहीं, हम इसकी हद की याद समझते हैं। हाँ सानू पता सारा। तो और वो जो सुन रहे हैं ना, उसकी नहीं पता। कीमत अदा करनी पड़ रही है। एक तरफ वो जिनको लाया गया था हाँ। और दूसरी तरफ वे ये जिनको रोका गया है और जिनका मफाद यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज हुआ है, जिनकी अरबों रुपए की दिहाड़ियाँ थी, एक दिन में अरबों रुपए की वहाँ पे जो है वो दिहाड़ी लगाई जाती थी। हाँ। अब जिनका यानी दिहाड़ी मार गई एक है शख्स सर, भी वो नहीं। भी तो पैसा लगा रहे होंगे ना, वो भी तो किराए के टट्टू हासिल कर रहे होंगे ना। तो ये सारा ये जो चीज़ है ना, इसको भी देखना पड़ेगा। इसलिए ये दोनों फैक्टर को देखते हुए ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम ही पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है। सर तुसी फटाफट मुकाओ अगली ये- गल में फिर दरम। ये सिर्फ ना 5-6 ग्रोह हैं जो पिछले दिनों ब्रीफिंग दी गई है ना GHQ में, इसी हवाले से, स्मगलिंग के हवाले से। तो ये 15 रुपए पर लीटर लाते हैं, पूरा खर्चा खुर्चा डाल के ना इनको पड़ता है 40 रुपए पर लीटर पेट्रोल, बिल्कुल ऐसे। और बेचते हैं 240 रुपए लीटर के हिसाब से जो आ गए, और आगे वो 20, 25, 30 रुपए वो वाले जो आगे डीलर, सब डीलर वगैरह होते हैं, ये इस तरह का। और एक दिन का मेरे ख्याल 2 अरब 80 करोड़ रुपए, 1 अरब 80 करोड़ 1 अरब 80 करोड़ रुपए एक दिन का बनता है, ये वाला जो मामला है। और जब ये रोकते हैं तो दहशतगर्दी की कार्रवाइयां बढ़ जाती वो हैं। देखे ना, एक Complex- 80 करोड़ जो एक दिन में complex- कमा रहा है, उसको वो अगर किसी को कोई 10-15 करोड़ दे के कुछ करता है, अच्छा, उसके पास आप उस मीटिंग में शायद एक और बड़ी अहम बात हुई कि ये 1 अरब 80 करोड़ जाता कहाँ है, ये एक सवाल किया गया। हाँ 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 उन्होंने क्या घूम फिर के उधर भी चले जाता। और मजे की बात कुछ नहीं आपने कहा, मैंने कहा था हम अगले टॉपिक पे जाते हैं, तो आपने कहा था मैंने बात करनी है इसमें। सर आप करना अब 1 अरब 80 करोड़ की बात हुई है ना, और खुद कुछ जो है वो 50 लाख में मिल जाता है अफगानिस्तान में। 50 लाख का अब रेट गिर गया है। नहीं गिर गया हूँ सर अगर आप इजाजत दें इमरान साहब, जी। तो खान साहब की भूख हड़ताल पे मैं यार हाँ, प्लीज। थोड़ा सा हाँ। करेंगे। खान साहब की भूख हड़ताल की जो वजूहात हो सकती हैं, हाँ। वो चौधरी साहब ने बयान की और रज़ी साहब ने बयान की, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि हो सकता है कि खान साहब को अपने मुर्शद की नाराज़गी जो है उसकी वजह से भी वो ज़रा नहीं, नहीं, यार। चुके हों। हाँ।
دیکھیں نا نہیں، مرشد پہلی کی گل ناراضگی یہ سر کہ جی خان کیسے صاحب برداشت دی- کی جا سکتی ہے؟ پہلی گل ہے خان صاحب دی بھوک ہڑتال کرنا بڑا بڑا کام ہونا ہے، بالکل سر، ٹھیک ہے، جنہ کھاندے نے پھر جنی ورزش کردے نے. ہاں دوسری اور اے میرا خیال ہے کہ ایموشنلی بلیک میل کر رہے ہیں حافظ صاحب کہ میں پھر مرنے لگا. تو سر کیسے ہاں، اچھا وہ کہلاتا ہے وہ تو آج بھی انہوں نے ان کے لیے وہی جواب ہے ساڈے لوگ کو جواب ہی مطلب خان صاحب واسطے خان صاحب جانتے ہیں نا کورے جواب تھا انہوں نے کہا سر کو خان صاحب نے دینے واسطے کچھ نہیں ہے. کچھ نہیں ہے. اچھا میری گل سنو سر، یہ بتائیں پڑھ لو نا کہ جو میں خان صاحب سے ہی وہ جڑی ہوئی بات تھی کہ انہوں نے بجٹ کی ایک بات کی. انہوں نے کہا یہ بجٹ تو امیروں کا ہے، امیراں دی بجٹ ہے، غریب آدمی پٹ گیا ہے. اور یعنی بیسیکلی میں جو بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان میں بجٹ کے بعد لوگ بجلی کے بل مہنگائی سے خائف ضرور ہیں. کیا وہ جو ان کی پلاننگ تھی جو نظر آ رہی تھی کہ یار کہ بجٹ کے بعد ہم کوئی عوامی تحریک چلا سکتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ یہ حالات سازگار ہیں اور پی ٹی آئی کو فائدہ اٹھا سکتی ہے؟ 3 باتیں اس میں عرض کرنا چاہوں صحیح. گا. پہلی ہاں یہ بتا دیں کہ اسد عمر، ہاں حفیظ شیخ، ہاں شوکت ترین، ہوں انہوں نے جو بجٹ پیش کیے تھے جی وہ چھابڑی والوں کی تھی. ہاں ٹھیک ہے. نہیں لیکن ایک اگلی بات قوم کی یادداشت بڑی، ہمارا سر قوم کی یادداشت کے بھی مسائل ہیں نا دوسری بات بھی سر. آپ نے ایک یہی سوال کیا تھا جی جی کہ بجٹ کے بارے میں بولیے کہ ایک دیکھیں اچھا حالات بنے پڑے ہیں. اچھا یہ میں تسلیم کرنے کے لیے تیار ہوں. لاوا پک رہا ہے، پھٹ سکتا ہے. دیکھیے عوام میں سے ایک خاص طبقہ جو ہے وہ پسا ہے، جس سے ود ہولڈنگ ٹیکس بھی لیا جاتا ہے اور اسے باقی سارے ٹیکس بھی دینا پڑتے ہیں. 1700 ارب کی سبسڈی ایک خاص طبقے کو، وہ سیمنٹ مافیا ہے، وہ شوگر مافیا ہے، وہ ٹیکسٹائل مافیا ہے، وہ ریئل اسٹیٹ ہے، ان کو تو دی گئی ہے نا. ٹھیک ہے نا. پاکستان کے لوگوں کا مزاج یہ نہیں ہے اپنی مشکلات پہ سڑک پہ آنے کا. یہ مغلوں کے زمانے سے لیکن سر دیکھیں سر نہیں ہوگا. سر یہ بجلی کے بلوں میں آپ دیکھیں نا جو ظلم کیا گیا جو بھائی ہوا ہے، میں جو آپ سے عرض کر رہا ہوں، ظلم اپنی جگہ پہ، لوگوں کا مزاج نہیں وہ کہہ رہے. لوگوں کا مزاج ہی نہیں ہے یہاں کا. لیکن سر یہ اب اگر ہوگا نا یہ فطرت کے عین مطابق ہوگا. میں اس کا جواب ہمارے دفتر کا ڈرائیور ہے سر، اس کی 40,000 روپیہ تنخواہ ہے، 26,000 روپیہ دا بجلی دا بل آیا. پلیز کنٹینیو پلیز. میں تو ڈرائیور بھی نہیں ہوں، مجھ سے بھی پوچھ رہے تھے نہیں میرا کتنا آیا ہے. اور یہ مسئلہ ہے وہ ذرا ان کی بات. سر اس سے ایک اور بھی ہوگا. یہ جو بجلی کے بل ہے نا، یہ بجلی کے جو بل ہیں، ایک عام مڈل کلاس گھر جس میں ایک اے سی چلتا ہے 4 گھنٹے، فرض کریں اس کا 80,000 70,000 بل آیا ہے. یہ میں بات بتا رہا ہوں. اگر پرویز مشرف صاحب صدر ہوتے تو کہتے اے سی نہ چلاؤ. سر میرے جیسا بندہ جو دوسرا میٹر نہیں لگواتا تھا جناب، سر بات سن، اگر میرے جیسا بندہ جو دوسرا میٹر نہیں لگواتا تھا ایک گھر میں بجلی کا، کہ جناب یہ لیگل ہے میرے خیال میں یا صحیح نہیں ہے، وہ اگر یہ سوچ رہا ہے کہ جناب اگر میں 20-25 ہزار اس کو دے دوں میٹر ریڈر کو اور وہ ڈائریکٹ تارے لگا جائے، بھائی میرے یہ چوریوں میں اضافہ ہوگا. جو قانون پسند شہری ہیں وہ مجبور ہو جائیں گے. یار کوئی باپ یہ نہیں دیکھ سکتا کہ اس کا جو 6 سال کا بچہ ہے یا 5 سال کی بچی ہے وہ گرمی میں تڑپ رہی ہو اور وہ کنجوسی کر رہا ہو کہ جناب اے سی نہیں چلانا یا پنکھا نہیں چلانا یا کولر نہیں چلانا. وہ دفعہ مارو یار، اڈا کیڑا تھے حب الوطنی جیری ٹوٹی ہوئی ہے. اجازت دیں گے سر ایک خاص جو یہ ریاستوں میں یہ جو بھونچال آتے ہیں نا، یہ بعض اوقات جو جس کو ہم کہہ لیں کہ خانہ جنگی آپ ٹائپ، کہتے ہیں کہ آتش فشاں پھٹ جاتا ہے، یا آپ اس کو سول نافرمانی کریں، میں آپ سے یہ اسی طرح ہی میں آپ سے عرض کیے دیتا ہوں. وہ میٹر کاٹنے آئیں گے پورا محلہ کٹا جو کیسے وہ ایک تو یہ کہ اس سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا. پاکستان کے لوگوں کو عمران خان صاحب ان سے پہلے کے جو برس ہیں اور اب جو ہو رہا ہے اس کا سنجیدگی سے آڈٹ کرنا چاہیے. اس کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ یہ میں وہ لفظ نہیں بول للو پنجو
ये सड़क पे आज छोटे लेके ये स्वाय बलवे के और चंद गरीब लोगों के मरने के इससे कुछ हासिल नहीं होगा। इस मुल्क के इक़्तिसादी मसाइल जो है वो इस सतह पे हैं कि हमारा वज़ीर आज़म खड़े होकर कह रहा है कि हमारा बजट IMF ने बनाया, और अगर IMF से ना बनवाते हैं ना किसी और से बनवाना पड़ता है, इससे ज़्यादा महंगा पड़ता है। ठीक है, हमने पाकिस्तान में एक ख़ास तबके को नवाजा है और उस तबके के हर हिस्से को नवाजा अकाउंटेबल करना पड़ेगा। अगर हमें सर असल बात ये है जो आप अब कर रहे हैं, बिल्कुल ये इस सख्त हरामज़दगी कर रहे हैं, मैं हरामज़दगी के लिए इस्तेमाल कर रहा नहीं, हूं। वैसे हरामज़दगी ठीक कहिए है ना, ना, जो भी आप लफ्ज़ इस्तेमाल कर ले इसके लिए, वो ये है कि 200 यूनिट पे कुछ मेरे ख्याल होता रहता है। सर ये 2 दिन रीडिंग जो है ना मीटर की वो लेट कर देते हैं। एक बंदे ने मैनेज किया हुआ है कि 195 में उसने रोका हुआ है, यार मर गया गर्मी में, पंखे बंद करके, वो 2 दिन बाद वो 2 से 1 हो जाता है। मुझे बहुत सारे लोगों ने व्हाट्सएप किए हैं जो 201 है, 201 रीडिंग, 203। जब 201 पे चले जाएगा फिर मेरे ख्याल 6 महीने तक 10,000 बिल आता रहेगा उसको। ये मैं आपसे अर्ज कह दूं कि ओ भाई मेरे सीधा फार्मूला सईद रखें, जिसका चौधरी- 200 है उसको दे दे, सईद चौधरी उसको 6 महीने के साथ सईद चौधरी- वो मशरूत करने की क्या जरूरत सईद है। चौधरी जब बिजली का यूनिट 6 रुपए और 7 रुपए का था ना, तो यही लोग जो है वो किसको गालियाँ दिया करते थे। ये चूँकि रज़ी साहब पुराने, हम लोग तो सादा लोग हैं, ये पुराने साफ़ी हैं, इनके ख़ास मौसम होते हैं साफ़ियों के। बिजली के बिलों पे खुदकुशियाँ, हाँ माँ ने बच्चे नहर में फेंक दिए, थर में जो है वो 3 मज़ीद नौज़ायदा बच्चे मर गए। पाकिस्तान में जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है उसमें उसी शरह से बच्चे सरगोदे में भी मर रहे हैं, बन्नू में भी मर रहे हैं, बिल्कुल सही बात। तुरबत में भी मर रहे हैं। ये साफियों का बाकायदा तरीका होता है किसी गवर्नमेंट के बारे में जेल बनाने का। इतने बच्चे करके आपने करना क्या है? चलो रहने दो ना। क्या नहीं नहीं वो ये कह रहे हैं कि ये अपनी दफा इनको याद नहीं थी ये बात है, दो अदाद शुमार की बात कर रहे हैं यार वो। मेरे भी दो। चलो अच्छा। लेकिन जो मैं बात अर्ज कर रहा हूँ ना, इसमें सहाफ़ी मीडिया जो है जो एजेंडा सेट करता है। सर मैं आपको बताऊं, लाड़काना के अंदर ट्रेन दाखिल हुई, ट्रैक जा रहा है, ट्रैक के इर्द गिर्द जिस तरह बरहना और नीम बरहमा 3-4 साल के बच्चे ट्रेन को देखने के लिए आए हैं ना, मेरा दिल बाहर जा पड़ा है यार। ये बच्चे बड़े भी होने हैं अभी। ये बच्चे राजनपुर में भी हैं, मैं वही शेखुपुर में मैंने भी वो चले वीडियो चले देखी, हैं मैंने वो सारे। वीडियो देखी है ना, तो मैं उस पे बात कर रहा हूँ। ये हमारे शहरों की हालत है, जो मैं हमें आपसे इस पे अर्ज बात कर रहा करनी हूँ, पड़ेगी। ये जो बम फट, ये सबसे बड़ा बम है। आप दुनिया की कोई भी यहाँ पे डेवलपमेंट पॉलिसी लेके आ जाए, वो ये वाला मुझे बम बात उसको उड़ा बताएं, देगा। ये मुझे बात बताएं जिसने अपना रिस्क जो है ना उसको कमाना ही इससे शुरू किया था, पॉपुलेशन प्लानिंग से। ये उस मुल्ला को बताएं जो ये कहता है कि खाने वाला एक मुंह और 2 हाथ आते हैं। उसको कहो बिजली का बिल तेरा बाप देगा, गैस का बिल तेरा बाप देगा। वो कहते हैं क्यों कमरे में बैठो सारे। वो तो बेहया है, आजकल है ही हो रहा है। वो तो बेहया है, उसका क्या है। अच्छा चलो तहरीक शुरू हो सब्र गई करें ना थोड़ा सा, नहीं होगी, सब्र करे थोड़ा। पाकिस्तान में नहीं हो सकती इस तरह की तहरीक। और दूसरी बात ये कि उससे कोई नतीजा नहीं निकलेगा। हाँ, ये दूसरी बात से इत्तेफाक किया जा सकता है। बिजली किधर से आनी है, बिजली कहाँ से लेनी है, एक्सपोर्ट बिल जो है वो एक्सपोर्ट वहीं की- अच्छा आपको ये लग नहीं रहा पिछले 6-7 साल से हमारी एक्सपोर्ट 28 अरब से 31 अरब डॉलर के बीच में वृद्धि कर रही है। गल फिर उत्थे ही आ गई कि क्या पाकिस्तान जो है वो गवर्नेबल मुल्क रहा है। यार ये ऐसा सवाल यार इसमें मसला ये कि पहले ये तय करना पड़ेगा कि पाकिस्तान को गवर्न कल कौन रहा है, वही तो फिर ठीक है, फिर गवर्नेबल ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਠੀਕ ਹੈ। वो तो चलाई जा रहे हैं बस ठीक है, फिर जो गवर्न कर रहे हैं उनके लिए गवर्नेबल है। हाँ और जो यहाँ पे सफर कर रहे हैं वो चुके नौआबादी, जो गवर्न हो रहे हैं, जो गवर्न हो रहे हैं वो चुके नौआबादी हैं, वो हाँ। चुके रियाया हैं। हाँ। उनकी सड़कें अलग हैं, उनकी गलियां अलग हैं, उनके मोहल्ले अलग हैं, उनका बंदोबस्त अलग है, उनके तो ट्रैफिक लाइट्स भी डिफरेंट है। हाँ ठीक।
وہ ان کے ایریے میں جائیں تو چیکنگ بھی لہٰذا گورنیبل جب آپ کہتے ہیں کہ یہ ملک ہے یا نہیں تو پہلے یہ طے کرنا ضروری کہ گورن کر کون رہا ہے. وہ تو سارے نہیں پتا. تسی کوئی گل کرنے لگے سو مکائیے. وہ صرف آخری بات ہم نہیں کرنی ہے. شہزاد گیبا صاحب وہ جو اسلام آباد میں کل وہ واقعہ وہ تحریک پہ جو سوال آپ کا یہ تھا کہ کیا تحریک انصاف کوئی تحریک چلا سکے گی موجودہ سینیریو میں. تو سر ایک بار نا بابا جمہوریت جناب نوابزہ نصر اللہ صاحب ان کے پاس بیٹھے ہوئے تھے تو گپ شپ ہو رہی تھی. انہوں نے ایک ذکر کیا, ویسے سوال تھا کہ جی یہ سیاستدان جو ہے پرویز مشرف کا دور تھا, یہ مشرف کے خلاف کوئی جاندار تحریک کیوں نہیں چلا پا رہے. تو انہوں نے کہا تھا کہ لوگوں کو سڑکوں پہ لانا سیاستدان کے لیے مشکل نہیں ہوتا. مسئلہ یہ ہے کہ ان کو ہم سڑکوں پہ لے آئیں لیکن ان کا جینون پرابلم ہے مہنگائی, بے روزگاری, غربت. اگر انہوں نے باہر آ کے یہ نعرہ لگا دیا تو یہ جن بوتل میں بند کون کرے گا. اس لیے کوئی بھی سیاستدان یہ ایفرٹ نہیں کرتا. آج ابھی اب آپ نے عمران خان کا نام لیا, چونکہ اس وقت سب سے جو بڑی موومنٹ وہ تحریک انصاف ہی لانچ کرنے کی کوشش کر رہی ہے نا. خان صاحب نے میرا خیال کوئی 14 مرتبہ کال دے چکے ہیں اب تک یہ الیکشن کے بعد. تو کیا رسپونڈ آیا؟ زیرو. لوگ نہیں آ رہے. ابھی بھی موجودہ سچویشن میں اگر لوگ احتجاج کرنے کے لیے نکلتے بھی ہیں تو میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف اس کا فائدہ نہیں اٹھا سکے گی, کیونکہ لوگ ان پہ ٹرسٹ بھی نہیں کرتے. صحیح. لوگ متنفر ہوتے جا رہے ہیں. اور اس کے لیے نہ صرف عمران خان صاحب بلکہ میں سمجھتا ہوں سب کے سب ذمہ دار ہیں. ٹھیک ہے, میرا خیال ہے پتہ کی ہے, وجاز صاحب نے بھی کہیں پہ جانا ہے تو باقی پھر اگلی بیٹھک پہ رکھ لیتے ہیں باتیں. باقی باتیں تو بہت ہی کرنے والی. امداد صاحب بھی آ جائیں گے, امداد صاحب بھی آ جائیں گے, گلفر صاحب بھی آ جائیں گے, تو تسی بھی ضروری جانا. سر امداد صاحب ਨੂੰ پیغام ਦੇ ਦਿਓ, ਬੜਾ ਮਿਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ. ਆਇਓ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ. جو ਤੁਸੀਂ ਦੇਤਾ ਬਸ. اور خالی ہاتھ نہیں آنا, امب لے کے آنے جو. وہ ਤੁਹਾਡੀ. چلے جی, آپ کا بہت شکریہ. آج تھوڑے تھے, یعنی 2 نہیں سنے گئے. ہاں 2 دوست جو تھے وہ نہیں تھے, تو اس کے بڑے اہم دوست ہیں جی. 2 کو 11 سمجھا جائے نا. نہیں پاپا رہی ہیں شخصیات نے. تو انشاءاللہ اگلے جمعے پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.